बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टॉक विद अमजद इकबाल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। पिछले प्रोग्राम में हमने अफ़गानिस्तान के हवाले से गुफ्तगू की थी, उसकी अहमियत के हवाले से, उसके अंदर बढ़ती हुई अमरीकी दिलचस्पी, फिर इलाकाई सूरत हाल जो बदलती है तेज़ी के साथ हमें नज़र आ रही है, उसके ऊपर कुछ गुफ्तगू हुई थी। लेकिन इस बार हम थोड़ा सा आगे चलते हैं कि इसमें अमेरिका की जो दिलचस्पी है उसकी वजूहात और उससे क्या असरात हो सकते हैं, और क्यों दिन ब दिन वहाँ पे जो तालिबान रजीम है उसके अंदर एक फ्रस्ट्रेशन सी हमें नज़र आती है, और एक किस्म का एक अग्रेशन सी नज़र आना शुरू हो गई है। उसकी वजूहात क्या हैं? देखिए, हमने पिछले प्रोग्राम में ये बात की थी कि यहाँ पे अमेरिका आना चाहता है, बगराम एयर बेस वो लेना चाहता है, और उसकी दिलचस्पी जो थी वो कोई शक नहीं है इसमें कि उसको चाइना के हवाले से, ईरान के हवाले से, किसी हद तक पाकिस्तान के हवाले से भी, और फिर इस रीजन में उसको वो समझता कि हमारी यहाँ पे कोई मौजूदगी नहीं रह गई कि जिससे हम अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें, और करीब करीब कोई अड्डा भी उसका उस तरह से नहीं है, और जहाँ पे बैठ कर वो निगरानी कर सके इस इलाके की। तो इसी वजह से वो सबसे उसको मौज़ू और अच्छी जगह वो बगराम एयर बेस लगती थी। लेकिन इसके साथ हम देखते हैं कि जो वक्त गुजरता जा रहा है, जो हम आगे चल रहे हैं, तो उसमें जो तालिबान हुकूमत है वहाँ की, जो इस वक्त जो अबूरी हुकूमत है, वैसे तो उसको आप हुकूमत तो नहीं कह सकते, लेकिन एक सेटअप है जो तालिबान का वहाँ पे। आपको याद होगा कि दोहा कार्ड के बाद ये सारा सिलसिला हुआ था, और तालिबान को वहाँ पे हुकूमत दी गई थी, उनको कहा गया था कि आप इंतज़ामिया संभालें और इलेक्शन करवाएं। लेकिन अभी तक कई साल गुजर गए इस बात को, लेकिन अभी तक तालिबान ने वहाँ पे इलेक्शन नहीं करवाए, और आने वाले कल में हमें कुछ नज़र भी नहीं आ रहा कि कोई ऐसा हो सकता है कि वो कोई इलेक्शन करवाने का इरादा रखते हैं। वो सिर्फ अपने इस इक़्तिदार को तूल देना चाहते हैं और मजबूती चाहते हैं, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ उनके हाथ से जैसे रेत की तरह इक़्तिदार, जैसे मुट्ठी से रेत सिरकती है, इसी तरह इक़्तिदार उनके हाथ से सिरकता जा रहा है। अभी जो ताज़ा तरीन वाक़यात हुए उसमें दो वाक़यात का मैं ज़िक्र करूँगा। एक तो ताजिकिस्तान में ड्रोन अटैक का होना, जिसके हवाले से कहा जा रहा है कि वो ड्रोन अटैक अफ़गानिस्तान से हुआ, और वो ड्रोन जो की परवाज़ जो थी वो अफ़गानिस्तान से हुई। दूसरा, अमेरिका के ऊपर वहाँ पे उनके गार्ड्स को के ऊपर हमला करना, जिसमें एक गार्ड की हलाकत हुई, दूसरा क्रिटिकल पोजीशन में था। और ये दोनों वाक़यात हमें कुछ किसी और तरफ की सूरत-ए-हाल की तरफ इशारा कर रहे हैं, और उसके साथ-साथ पाकिस्तान ने बार-बार जो मुज़ाकरात की दावत भी दी, वो भी उन्होंने कोई उसके ऊपर कोई अच्छा रद्द-ए-अमल नहीं दिया। बाज़ ख़बरों के मुताबिक तो ये भी है कि सऊदी अरब ने कोई खुफ़िया मुज़ाकरात भी करवाने की कोशिश की है कि पाकिस्तान के और अफ़गानिस्तान के मामलात आपस में सेटल हो जाएँ, लेकिन वहाँ पर भी तालिबान का रवैया जो है वो कोई इतना हौसला अफ़ज़ा नहीं रहा। तो ये वजह है कि पाकिस्तान तो यकीनन अपने मौक़िफ़ पर कायम है। वो ये कहता है कि आप दहशतगर्दी ख़त्म करें और दहशतगर्दों की पुश्त पनाही ख़त्म करें। वहाँ पे जो अड्डे हैं और वहाँ पे जिन लोगों ने पनाह ले रखी है, उनको निकाला जाए वहाँ पे, लेकिन वो उस तरफ आने को तैयार नहीं है। अब मैंने जो दो वाक़यात का ज़िक्र किया वो हमें किसी और तरफ इशारा करते हैं। आपको याद होगा कि इससे पहले 9/11 का एक वाक़या हुआ था, और वो वाक़या भी उसकी जब तहकीकात हुई तो उसकी रूट्स, उसकी जड़ें हमें अफ़गानिस्तान के अंदर नज़र आई थी, और उसके बाद जो कुछ हुआ उसको आज तक पूरी दुनिया भुगत भी रही है, और भुगता भी उस वक़्त भी। हमने देखा कि वहाँ पे तोरा बोरा क्या हुआ, और बाकी अफ़गानिस्तान के ऊपर क्या हुआ, फिर वहाँ से जो नक़्ल मकानी लोगों की एकदम से मज़ीद हुई वो हमारे सामने, और पाकिस्तान ने इसको बहुत फ़ेस किया। अब पाकिस्तान इस पोज़ीशन पे नहीं है कि मज़ीद किसी ऐसे हादसे का या ऐसी सूरत-ए-हाल का सामना कर सके। यही वजह है कि पाकिस्तान बार-बार अफ़गानिस्तान को कहता है कि यहाँ से दहशतगर्दी का ख़ात्मा करें, यहाँ से आप उन लोगों को निकालें जो दहशतगर्दी की कर रहे हैं, जो दहशतगर्दी की पुष्टपनाही कर रहे हैं। लेकिन अगर आप यही काम करेंगे तो इसका अल्टीमेट नतीजा फिर उसी तरह का हो सकता है कि एक बार फिर से कोई अमरीकी फ़ौजें आ सकती हैं, कोई नेटो की फ़ौजें आ सकती हैं, या कोई और फ़ोर्स भी आ सकती है। लेकिन इस बार सूरत-ए-हाल थोड़ी-सी जो मुख्तलिफ़ नज़र आती है, वो सूरत-ए-हाल मुख्तलिफ़ इस तरह के से है कि उससे पहले जब 9/11 हुआ था, उस वक़्त सिर्फ़ अमेरिका और इत्तेहादी फ़ौजें थीं, और दूसरी तरफ रूस था, जो कि वहाँ से निकल चुका था, लेकिन वो ये चाहता था कि यहाँ पे ना आए, लेकिन वो इस पोज़ीशन में नहीं था कि वो कोई मज़ाहमत कर सके।
لیکن اس وقت کی جو صورتحال جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، اس وقت پاکستان اس پوزیشن میں ہے کہ اچھی پوزیشن پر، آپ کے سامنے ابھی ہم نے جو کچھ آج کل پاکستان کی ساکھ ہے، جو پاکستان کی پوزیشن ہے، پھر اس کے بعد چائنا اس وقت پچھلے چند سال کے اندر چائنا نے بہت زیادہ طاقت حاصل کی ہے، نہ صرف معاشی طاقت حاصل کی ہے بلکہ اس نے عسکری طاقت بھی حاصل کیا، اور اس وقت دنیا کے اندر اس کا نام ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت ایران کی پوزیشن تھی، ایران کی سرحد بھی ساتھ لگتی ہے نا، اور اگر امریکہ یہاں پہ دوبارہ سے آتا ہے تو پھر ایران کو بھی موقع مل جائے گا کہ وہ بھی اپنے اوپر ہونے والے جو زیادتیاں جو امریکہ کی طرف سے ہوئیں ان کو کسی نہ کسی حوالے سے کوئی بدلہ لے سکے یا ان کو برابر کر سکے۔ اور اسی طرح سے تیسری صورتحال جو صورتحال ہم دیکھتے ہیں، جو سینٹرل ایشیا کی طرف دیکھتے ہیں یا رشیا کی طرف دیکھتے ہیں، رشیا کو بہت سے تحفظات ہیں امریکہ کے یہاں آنے سے، تو اس لیے اس کے اوپر اگر امریکہ اس چیزوں کو جواز بنا کر جو کہ طالبان یہاں پہ کر رہے ہیں، اس کی میں وجہ میں آپ کو بیان کرتا ہوں کہ میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ جی کہ یہ جواز بنا کر دیکھیں، اس وقت جو طالبان کے اندرونی حالات ہیں، پاکستان نے جو بارڈرز بند کر رکھے ہیں اس کے بعد سے اندرونی حالات بہت خراب ہیں، وہاں پہ ان کے پاس کھانے کو روزمرہ استعمال کی اشیاء کی کمی ہے، وہاں پہ لوگ جو پاکستان سے پہلے فریلی آتے جاتے تھے وہ نہیں آ جا رہے، یہاں سے جو سامان جاتا تھا وہ نہیں آ رہا، اور جو وہاں پہ باقی ملکوں سے جو سامان وہاں پہ منگواتے ہیں وہ بہت مہنگا ان کو تک پہنچ رہا ہے، ان کو اندرونی طور پر بھی ایک پریشر کا سامنا تو ہے، لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ کسی نہ کسی لیول پر وہ کسی قسم کی کسی اور طاقت کے لیے کوئی فیسیلیٹیشن اس طرح کی کر رہا ہو کہ وہ یہاں پہ آ جائیں، لیکن اس کا جو رزلٹ نکلے گا وہ بڑا خوفناک ہو سکتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت جن کا میں نے ذکر کیا وہ تمام طاقتیں اس وقت اس پوزیشن میں ہیں کہ کسی بھی باہر سے آنے والی طاقت کو وہ یہاں ٹکنے نہیں دیں گے۔ تو پھر اس کا مطلب یہی ہے کہ جیسے کہ ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی یہ بات کی تھی کہ آنے والے دنوں میں افغانستان ایک بار پھر ایک نئی جنگ کا شکار ہو سکتا ہے، اور اس میں جو افغان عوام ہے ان کو بہت زیادہ نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ طالبان رجیم کا کیا، وہ تو پہلے بھی چلے گئے تھے، اب پھر وہ کہیں دائیں بائیں ہو جائیں گے، چلے جائیں گے، لیکن نقصان عوام کا ہوگا، اور پھر اس سے سب سے زیادہ جو متاثر ہونے والا جو ملک ہو سکتا ہے وہ پاکستان ہو سکتا ہے۔ اس لیے پاکستان کی کوشش یہی ہے کہ یہاں پہ امن ہو، یہاں پہ بار بار سمجھانے کی بات جب ہم افغانستان کو کرتے ہیں وہ یہی ہے کہ آپ دہشت گردوں کی پشت پناہی چھوڑیں، یہاں سے ان کو نکالیں، لیکن اگر آپ نہیں نکالیں گے تو پاکستان نے تو پھر بارڈر بند کر رکھے ہیں اس وقت، پاکستان کیوں کھولے گا بارڈر اب دوبارہ سے کہ آپ اپنے لوگوں کو یہاں پہ بھیج دیں، کہ ان کو جو یہاں پہ ہم ان کو اپنے اندر رکھیں بھی، ان کو پناہ بھی دیں، ان کے کھانے پینے کا بھی بندوبست کریں، پھر یہاں پہ دہشت گردی بھی ان سے کروائیں۔ ابھی آپ کو پتہ یہ پچھلے جتنے بھی واقعات ہوئے ان میں افغان لوگ ہی ملوث تھے، جتنی دہشت گردی ہوئی ہے پچھلے کئی سال کے اندر ہم دیکھتے ہیں اس میں ہر واردات کے اندر اس کی جڑیں افغانستان میں جا کے نکلتی ہیں، اور پھر اس کی پشت پناہی ہمیں بھارت کی طرف سے ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ تو یہ چیزیں پاکستان بھی سمجھتا ہے، ارد گرد کے ممالک بھی سمجھتے ہیں، تو یہ ہمیں ان چیزوں کو بس سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہو کیا رہا ہے، ارد گرد ہو کیا رہا ہے۔ تو آج کے پروگرام سے میں صرف اتنا آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں ہو کیا سکتا ہے، ہم پھر اس کے معاشی اثرات کیا ہو سکتے ہیں، اس کے جو سیاسی اثرات کیا ہو سکتے ہیں، عالمی سطح کے اوپر کیا اثرات ہو سکتے ہیں اس کے، پھر جو جس کو ہم کہہ سکتے ہیں علاقائی سیاست، علاقائی جغرافیہ کے اوپر اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں، ان تمام موضوعات کے اوپر ہم بات کریں گے، لیکن اگلے ولاگ میں۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی۔ ہمیں جانے سے پہلے صرف یہ کہنا ہے کہ اگر یہ آپ کو انفارمیشن کو اچھی لگی ہو تو اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔